बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। असलम मुराद आपकी खिदमत में हाजिर है। और आज तो कमाल हो गया जी। आज तो पता नहीं पीटीआई वाले ये ख़बर सुनकर जो है वो क्या करेंगे, क्या कुछ नहीं करेंगे। वो एक शेर है कि इस घर को आग लग गई घर के चिराग से, और कहा जाता है कि घर के बेदी ने लंका ढा दी। तो यही जो है वो आज मुस्लिम लीग नून में जो हुआ है। मरियम नवाज शरीफ मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइज़र, उन्होंने आज जो है वो अपने शौहर कैप्टन सफदर की ठीक ठाक जो है वो क्लास ले ली है और उनकी जो है वो ठीक ठाक बेइज्जती कर दी है, और उनको कहा है कि अपना मुंह बंद रखें और जो स्टेटमेंट्स आप देते रहते हैं वो स्टेटमेंट्स जो है वो ना दें। दूसरी जानिब जो है वो उन्होंने ख़ास तौर पर जो है वो जो इमरान खान के हक़ में जो है वो कैप्टन सफदर बोल पड़े हैं। कैप्टन सफदर ने इमरान खान के हक़ में खुलकर बात की है और अपने लोगों को जो है वो उन्होंने कहा है कि मेरे लोग जो हैं वो गलत हैं, नून लीग वाले जो हैं वो लोग गलत हैं। इस तमाम इशू पर जो है वो घर की दहलीज तक जो है वो तमाम जो है वो ये आग जो है वो पहुंच गई है। और अब जो है वो बड़े जो है वो तकलीफ़दा मराहिल हैं। वो कहते हैं ना कि दिल के फफूले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। तो कैप्टन सफदर ने ऐसा क्या किया कि घर के चिराग बनते हुए भी उन्होंने जो है वो लंका ढा दी, घर को आग लगा दी। घर के बेदी ने क्या कर दिया, ये सारा कुछ मैंने आपको इस वीलॉग में देना है। बड़ा दिलचस्प ये वीलॉग है, आप इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा। ये सारी सूरत हाल जो है वो शुरू होती है जो कैप्टन सफदर हैं। वो कैप्टन सफदर मैं शुरू से ये कहता था कि वो जावेद हाशमी के बाद जो है वो थोड़े से बागी ज़रूर हैं। जो पिछले दिनों जो है वो एक आलम दीन जो हैं वो जिनका बहुत बड़ा जो है वो जिनकी फौतगी के ऊपर जनाजा हुआ, उसके जनाजे पर भी वो गए। उन्होंने जो है वो उनके हक़ में बात की और हमेशा जो है वो खुलकर जो है वो इस्लाम के हवाले से जो है वो बड़ा करीबी उनका कल्बी ताल्लुक़ जो है था वो था। लेकिन ये छोटी बातें थी, मामूली बातें थी। असल खुलकर बात जो है वो सामने आई कि ARY के नईम अशरफ भट्ट साहब जो हमारे बड़े प्यारे दोस्त हैं, उन्होंने कैप्टन सफदर साहब का इंटरव्यू किया और उस इंटरव्यू में जो है वो कमाल हो गया जनाब। कैप्टन सफदर साहब तो खुलकर बोले हैं और ऐसा बोले हैं कि बड़ों बड़ों को उन्होंने नंगा कर दिया। और कैप्टन सफदर ने कहा जी कि हर एक की प्राइवेसी होती है, किसी की प्राइवेसी में कोई दखल जो है वो नहीं देना चाहिए। इमरान खान की भी अपनी प्राइवेट लाइफ है, हम लोग भी जो है वो इस हमाम में कोई भी साफ नहीं है। हमारे यहाँ भी जो है वो लोगों की नंगे की वीडियोस जो हैं वो सामने आई हैं। उनका ये कहना था कि हमारे यहाँ भी लोग जो है वो तंजीम साजी करते हुए पकड़ गए। आपको बड़ा वाक़या एक याद होगा, उनका किसकी तरफ इशारा था। उन्होंने कहा कि ये माफ़ कीजिएगा कि ये इंतहाई जो है वो गलत बात है, इस तरह नहीं होना चाहिए। इसके साथ साथ उनका ये कहना था कि इमरान खान को इलेक्शन लड़ने का पूरा हक़ हासिल है। और ख़ास तौर पर उनका ये कहना था कि जो जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी मुस्लिम लीग नून ने बड़ी गलती की, इन गलती का अजाला होना चाहिए। वो गलत लोग थे जिन्होंने नवाज शरीफ को ये मशवरा दिया कि जो है वो एक्सटेंशन के लिए जो है वो देना चाहिए। उनका ये कहना था कि सवाए परवेज़ रशीद के जिसने एक्सटेंशन का कहा या जिसने वोट डाला मुस्लिम लीग नून में से, वो सब जो हैं वो मुजरिम हैं, वो सब जो हैं वो गलत लोग थे। उन्होंने जो है वो गलत किया माफ़ कीजिएगा, और इस बात का जो है वो अजाला होना चाहिए। ये सारी सूरत हाल जो है वो उस पर उन्होंने बात की। उनका ये कहना था उनका ख़ास तौर पर यह कहना था कि मियां नवाज शरीफ जो हैं उनको वर्गलाया गया, उनके बाद जो है वो गलत रास्ता दिखाया गया। मियां नवाज शरीफ के सामने लोग जो है वो कुछ बात करते थे, जो है वो चापलूसी करते थे, बाहर जाकर कोई और बात करते थे, और ये बात जो है वो आगे जाकर मुस्लिम लीग नून को बहुत नुकसान पहुँचाएगी। कैप्टन सफदर ने जो है वो इसके साथ साथ जो ये भी कहा कि इलेक्शन जो है वो 2025 में होने चाहिए, शहबाज शरीफ को मौका मिलना चाहिए। उनसे सवाल किया गया कि क्या हमजा शहबाज शरीफ जो है वो नाराज़ हैं, तो उन्होंने कहा नहीं, मेरे वो बड़े भाई हैं, उनको अगर कोई नाराज़गी है भी तो ख़त्म करके जो है वो वापस पाकिस्तान आ जाना चाहिए। ये मैंने अपने नाजरीन वीलॉग में अपने खबर दी थी कि हमजा शहबाज जो है वो नाराज़ होकर बाहर बैठे हैं। उनका यह कहना था कि जब भी ख़ानदान पर बुरा वक्त आता है तो जेलें जो हैं वो मियाँ हमजा शहबाज शरीफ काटते हैं, गिरफ़्तार मियाँ हमजा शहबाज शरीफ होते हैं, और उसके बाद जो है जब वज़ीर-ए-आज़म या वज़ीर आला बनाने की बारी आती है तो मरियम नवाज़ को जो है वो वज़ीर आला बनाने के लिए भेज दिया जाता है। तो मैं कहाँ पे हूँ। तो ये नाराज़गी ठीक थी उनकी बात। तो आज कैप्टन सफदर ने भी तस्दीक कर दी कि उनको जो है वो वापस आना चाहिए और
جو ہے وہ پارٹی کی تنظیم سازی میں اور تمام معاملات میں جو ہے وہ حصہ لینا چاہیے. یہ انٹرویو جس میں انہوں نے عمران خان کی تعریف کی, یہ انٹرویو جس میں انہوں نے کہا کہ ہر ایک کی پرائیویٹ لائف ہوتی ہے, کوئی بات نہیں کر سکتا, یہ انٹرویو جس میں ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم بھی کوئی دودھ سے دھلے ہوئے لوگ نہیں ہیں, ہمارے لوگ بھی ننگی ویڈیوز ان کی بھی پکڑیں گے, ہمارے لوگ بھی تنظیم سازی کرتے ہوئے پکڑے گئے. ان کا یہ کہنا کہ باجوہ کو ایکسٹینشن دے کر غلطی کی گئی, نواز شریف کو لگایا گیا, سب جو ہیں انہوں نے غلط کام کیا. مسلم لیگ نون میں سوائے پرویز رشید کے سب نے یہ غلط کام کیا. یہ ساری بات کر کے نون لیگ کے اندر آگ لگا دی انہوں نے. اس سے پہلے جو ہے وہ خواجہ سعد رفیق بات کر چکی ہیں, اس سے پہلے جو ہے وہ شاہد خاقان عباسی بات کر چکے ہیں, اس سے پہلے جو ہے وہ مہتاب عباسی جو ہے وہ بات کر چکے ہیں. تو گویا ایک جو چنگاری اختلافات کی چنگاری تھی, جو آپس میں جو ہے وہ لڑائی جھگڑے کی چنگاری تھی, وہ گھر تک پہنچ گئی. اور کیپٹن صفدر جو شریف فیملی کے گھر کے بندے ہیں, گھر کے داماد ہیں, انہوں نے جو ہے وہ آج کھل کر جو ہے وہ بات کی اور نون لیگ کی پالیسیوں کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا. اور اس پر جو ہے وہ حیرت انگیز طور پر جو ہے وہ ان کی اہلیہ, ان کی بیوی مریم نواز نے جو ہے وہ فوری ریاکشن شو کیا, اور انہوں نے جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک جو ہے وہ کیپٹن صفدر کی کلاس لے لی. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ پارٹی کے خلاف جو ہے وہ کوئی بات جو ہے وہ انہیں نہیں کرنی چاہیے. انہوں نے اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ پارٹی کے خلاف جو ہے وہ پارٹی پالیسی کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنی چاہیے, اور اگر کوئی اس طرح کی بات کی جائے گی تو اس کو جو ہے وہ بالکل برداشت نہیں کیا جائے گا. یہ کیپٹن صفدر اس سے پہلے بھی انہوں نے بات کی, ان کی بنیادی رکنیت ان کے اوپر جو ہے وہ پہلے شو کا نوٹس ان کو ہوا اور کہا گیا کہ جناب آپ کی ہم رکنیت معطل کر دیں گے. لیکن کیپٹن صفدر جو ہے وہ ڈٹا ہوا بندہ ہے, ڈٹ کے کھڑا رہا اور بات کرتا رہا, اور اپنی جو بھی بات اس نے کی ہمیشہ بات کرتا رہا. تو یہ ساری صورتحال جو ہے وہ آہستہ آہستہ ایک بڑے زلزلے کا پیش خامہ ہے. یہ ساری صورتحال ایک بڑے دھماکے کا پیش خامہ ہے کہ نون لیگ کے گھر میں ایک جانب حمزہ شہباز جو ہے وہ لڑکے بیٹھی ہیں, ایک جانب سعد رفیق جو ہے وہ دبی دبی ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں, ایک جانب شاہد خاقان عباسی, مہتاب عباسی, یہ لوگ جو ہے وہ کھل کر ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں. وہاں کیپٹن صفدر نے بھی جو ہے وہ آج کھل کے بات کر دی اور انہوں نے کہا جناب کہ بس انف از انف. تو یہ صورتحال جو ہے وہ نون لیگ کے ساتھ ہو رہی ہے. نون لیگ کے ساتھ آئندہ کیا ہونے والا ہے؟ مریم نواز جو ہے وہ اگر الیکشن ہوا, اور الیکشن میں ایسا ممکن تو نہیں ہے لیکن فرض کر لیتے ہیں کہ اگر جو ہے وہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ میجورٹی حاصل کر لیتی ہے, مریم نواز وزیر اعلیٰ پنجاب بن جاتے ہیں, تو شاہد خاقان عباسی انہیں وزیر اعلیٰ پنجاب تسلیم نہیں کریں گے, حمزہ شہباز انہیں وزیر اعلیٰ پنجاب تسلیم نہیں کریں گے, دوسری جانب جو ہے وہ خواجہ سعد رفیق انہیں وزیر اعلیٰ پنجاب تسلیم نہیں کریں گے, اور کچھ حد تک شاید احسن اقبال وغیرہ بھی جو ہے وہ بات شروع کر دیں. تو اختلافات کی چنگاری جو ہے وہ اتنی تیزی سے آگے بڑھ چکی ہے کہ یہ ایک بڑی آگ میں جو ہے وہ تبدیل ہوتی جا رہی ہے. ایک ایسے موقع پر جب مسلم لیگ نون زوال کا شکار ہے, ایک ایسے موقع پر جب مسلم لیگ نون کے جو ہے وہ ووٹ بینک کم ہو رہا ہے, ایک ایسا موقع پر جب مسلم لیگ نون جو ہے وہ مہنگائی, غربت, بے روزگاری کا سبب بنی ہوئی ہے, اور لوگوں کی نظریں ہیں کہ کب ان سے جو ہے وہ ہم انتقام لے. اس تمام مرحلے کے اوپر جو ہے وہ اختلافات جو ہیں وہ چنگاریاں جب آگ لگیں گی تو مسلم لیگ نون اس میں بسم ہو کر جو ہے وہ رہ جائے گی. تو جو ہے وہ چیزیں اب مسلم لیگ نون کے حق میں بہتر نہیں جا رہی. میں نے اپنے ناظرین کو بتانا تھا کہ جو جس کے لیے گڑھا کھودتا ہے خود اس میں گرتا ہے. جس طرح مریم نواز عمران خان پہ تنقید کرتی تھی, آج ان کے شوہر ہی جو ہیں وہ عمران خان کے حق میں بول پڑے ہیں, اور اخلاقی جواز اب مریم کے پاس کوئی نہیں رہا کہ وہ عمران خان پر بات کریں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں توفیق دے کہ ہم سچ بات کر سکیں.